को बताएं कि शहबाज शरीफ और इमरान खान मुज़ाकरात में शामिल हों तो हल निकल सकता है। शाखा वज़ीर से ऐसा कहा गया। वज़ीर आज़म और इमरान खान मसरूफ लोग हैं, उनके नुमाइंदे मौजूद हैं। चीफ जस्टिस की जानिब से इस्तफसार किया गया है। पार्टी लीडरान के लिए सियासी कायदीन से बात करेंगे, ये भी कहा गया। मुज़ाकराती टीमों को ही बात करने दी जाए, ख्वाजा साद रफीक की जानिब से ये कहा गया। मजीद उन्होंने ये कहा कि अदालत को मुज़ाकरात में ना लाया जाए, पहले ही काफी खराबी हुई है, ये कहना था ख्वाजा साद रफीक का। नाज़रीन को बताएं कि मुल्क भर में एक ही दिन आम इंतखाबात के लिए पीटीआई से मुज़ाकरात के लिए हुकूमत ने मजीद वक्त मांग लिया। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में 3 रुकनी बेंच समाअत कर रहा है। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए हैं कि मुज़ाकरात नाकाम हुए तो अदालत 14 मई के फैसले को लेकर बैठी नहीं रहेगी। अदालत को अपने फैसले पर आइन के मुताबिक अमल करना है। आइन के मुताबिक फैसले पर अमल कराने के लिए आइन इस्तेमाल कर सकते हैं। अदालत सिर्फ अपना फर्ज अदा करना चाहती है। कहा गया कि माजी में अदालत ने आइन का एहतराम नहीं किया और रास्ता निकाला। अदालत ने एहतराम में किसी बात का जवाब नहीं दिया है। मुल्क भर में एक साथ इंतखाबात कराने की दरखास्तों पर समाअत मुलतवी कर दी गई है। समाअत से मुतालिक मुनासिब हुक्म जारी करेंगे। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जानिब से ये इस्तफसार किया गया है। समाअत से मुतालिक मुनासिब हुक्म जारी करेंगे। मुल्क भर में एक साथ इंतखाबात कराने की दरखास्तों पर समाअत मुलतवी। बिल्कुल, मुल्क भर में एक साथ इंतखाबात कराने की दरखास्तों पर समाअत मुलतवी। समाअत से मुतालिक मुनासिब हुक्म जारी करेंगे। चीफ जस्टिस का ऐसा कहना है। ये अहम समाअत थी जिसमें अब ये खबर सामने आई कि मुल्क भर में एक साथ इंतखाबात कराने की दरखास्तों पर समाअत मुलतवी कर दी गई है। समाअत से मुतालिक मुनासिब हुक्म जारी करेंगे। चीफ जस्टिस के ऐसे रिमार्क्स सामने आए हैं, तो ये अहम समाअत थी। इस हवाले से हमने देखा कि मुख्तलिफ सियासतदान रोशनी पर आए, अपने अपने दलाइल मुकम्मल किए और अब इसके बाद ये खबर सामने आई कि मुल्क भर में एक साथ इंतखाबात कराने की दरखास्तों पर समाअत मुलतवी हो गई। अब्दुल कादिर ने हमें ज्वाइन किया है। जी अब्दुल कादिर, समाअत मुलतवी हो गई है? जी हाँ, बिल्कुल। इस अहम तरीन केस की समाअत मुलतवी होगी। मुल्क भर में एक ही रोज इंतखाबात कराए जाने के हवाले से यह केस था, जिसमें फरीकैन के दलाइल सुनने के बाद अदालत ने समाअत मुलतवी करते हुए ये कहा है कि मुनासिब हुक्मनामा जारी करेंगे। इससे पहले शाह महमूद कुरैशी रोस्टम पर आए थे और उन्होंने अदालत को बताया है कि हुकूमत ने मुज़ाकरात में कोई नई बात नहीं की, सिर्फ पुराना मौक़िफ़ दोहराया है। अपनी पूरी कोशिश की कि मुज़ाकरात नतीजा खेज हो सकें, लेकिन हुकूमत की जानिब से मुस्बत पेशरफ्त नहीं हुई। शाह महमूद कुरैशी ने अदालत को बताया कि हुकूमती बेंचेस से अदालती हुक्म के खिलाफ तकब्बुर वाली बातें की गई। हमारी मुतफर्रिक दरख्वास्त पर तमाम कमेटी अरकान के दस्तखत मौजूद हैं। हुकूमती जवाब में सिर्फ इसहाक डार के दस्तखत थे। चीफ जस्टिस की जानिब से कहा गया कि हुकूमती दरख्वास्त सुबह आई है, अभी नंबर भी नहीं लगा, लेकिन उसे सुन लिया है। पीटीआई और हुकूमत की आपस की गुफ्तगू में हमें कोई दिलचस्पी नहीं। अदालत को सिर्फ ये देखना है कि किसी तारीख पर इत्तफाक हुआ या नहीं। क्या 2 या 3 दिन में कोई नतीजा निकल सकता है? चीफ जस्टिस की जानिब से ये पूछा गया। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि हुकूमत कहती थी 12 जमातें हैं। ठीक है अब्दुल कादिर, हमारे साथ ही रहिएगा। इसी बीच ज्वाइन किया हमारे नुमाइंदे राजा मोहसिन ने। राजा मोहसिन, आपसे जानना ये चाहेंगे कि मुल्क भर में एक साथ इंतखाबात कराने की दरखास्तों पर समाअत मुलतवी हुई है, कब होगी अगली समाअत? देखिए, ये समाअत को गैर मुइना मुद्दत तक मुलतवी किया गया है और चीफ जस्टिस के कंक्लूडिंग रिमार्क्स में उन्होंने कहा है कि हम आज की समाअत के हवाले से जो मुनासिब हुक्म है वो जारी करेंगे। अगर बॉटम लाइन देखी जाए आज की समाअत की, तो मुस्लिम लीग नून का आज की समाअत के मौके पर ये मौक़िफ़ था। जो उनके नुमाइंदे थे ख्वाजा साद रफीक, उन्होंने ये कहा कि हमारा तहरीक इंसाफ के साथ कोई ब्रेकअप नहीं हुआ, बल्कि ये जो मुज़ाकरात का अमल था, जो बातचीत हो रही थी इंतखाबात के मामले पर, इसमें कुछ ब्रेक आया है। अगर कुछ और वक्त मिले, हमने 4 में से 3 नुकात पर इत्तफाक कर लिया है और जो एक नुकता रह गया है उस पर भी हम बात कर लेंगे। और हमें जो इतने बड़े बड़े सियासी रहनुमा और नाम हैं, हमें इतना हमें सलाहियत होनी चाहिए कि हम एक नुकते पे इत्तफाक कर लें। और इसके साथ उन्होंने ये भी कहा कि हम कुछ ज्यादा वक्त भी नहीं चाहते, क्योंकि बाज़ औक़ात बातचीत के लिए ज्यादा वक्त नहीं होता, ये ना हो हम बातचीत ही करते रह जाएं। और उन्होंने कहा कि मैं इससे ज्यादा कुछ भी नहीं कहना चाहता इस हवाले से, कि बातचीत का भी एक महदूद वक्त होता है और हम इंशाल्लाह जल्दी बात कर लेंगे। जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नुमाइंदे शाह महमूद कुरैशी आए रोस्टम पर, तो उनकी जानिब से ये कहा गया कि हुकूमत ने कोई नई बात नहीं की, बल्कि पुराना मौक़िफ़ ही दोहराया है। हमने पूरी कोशिश की कि मुज़ाकरात नतीजा खेज हों। हुकूमती बेंचेस से अदालती हुक्म की खिलाफ वर्जी और तकब्बुर वाली बातें आ रही हैं और हमारी मुतफर्रिक दरख्वास्त पर तमाम कमेटी के जो अरकान हैं उनके दस्तखत भी मौजूद हैं। हुकूमती जवाब में सिर्फ इसहाक डार के दस्तखत हैं।
چیف جسٹس آف پاکستان کی طرف سے یہ کہا گیا کہ حکومتی درخواست صبح آئی، ابھی نمبر بھی نہیں لگا لیکن اسے سن لیا۔ چیف جسٹس نے یہ بھی کہا کہ پی ٹی آئی اور حکومت کی آپس کی گفتگو میں کوئی دلچسپی نہیں ہے، عدالت کو صرف یہ دیکھنا ہے کہ کسی تاریخ پر اتفاق ہوا ہے یا نہیں ہوا، اور یہ دیکھنا ہے کہ کیا 2 یا 3 دن میں کوئی نتیجہ نکل سکتا ہے۔ شاہ محمود قریشی نے یہ بھی کہا کہ حکومت کہتی تھی کہ 12 جماعتیں ہیں، مشاورت کے لیے وقت دیں۔ عمران خان سمیت سب نے تنقید کی کہ 3 دن کا وقت کیوں دیا، تیسری نشست دن 11 بجے ہونی تھی لیکن یہ پھر رات 9 بجے ہوئی۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ نظر ثانی یہ نہ دائر کریں، مرضی کی مہلت بھی لیں، فیصلہ نہ ہو تو آئین کو کیوں داؤ پر لگائیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ آئی ایم ایف کے ساتھ کوئی پیش رفت نہیں ہوئی، آئی ایم ایف والا معاملہ جو ہے نہ ہمیں معلوم ہے نہ اسے سننا چاہتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مذاکراتی عمل سے نہ انہیں کوئی توقع ہے اور نہ ہی امید ہے، اور وہ ان ساروں کو سن چکے ہیں، اور اب عدالت نے یہ کہا ہے کہ وہ اس معاملے پر مناسب حکم جاری کرے گی۔ ٹھیک ہے، راجہ محسن اس حوالے سے ہمیں اپڈیٹ کر رہے ہیں ساری صورتحال سے، آپ کا شکریہ۔ آپ کو بتائیں کہ شاہ محمود قریشی کا کہنا ہے کہ حکومت نے کوئی نئی بات نہیں کی، پرانا موقف دہرایا ہے، جبکہ ان کا کہنا ہے کہ اپنی پوری کوشش کی کہ مذاکرات نتیجہ خیز ہو سکیں۔ حکومتی بینچز سے عدالتی حکم کی خلاف ورزی، تکبر والی باتیں آ رہی ہیں، ہماری متفرق درخواست پر تمام کمیٹی ارکان کے دستخط ہیں، حکومتی جواب میں صرف اسحاق ڈار کے دستخط ہیں، حکومتی درخواست صبح آئی، ابھی نمبر بھی نہیں لگا لیکن اسے سن لیا۔ چیف جسٹس نے یہ کہا پی ٹی آئی اور حکومت کی آپس کی گفتگو میں کوئی دلچسپی نہیں ہے، چیف جسٹس کا ایسا کہنا تھا، جبکہ ان کا مزید کہنا تھا کہ عدالت کو صرف یہ دیکھنا ہے کہ کسی تاریخ پر اتفاق ہوا یا نہیں ہوا، کیا 2 یا 3 دن میں کوئی نتیجہ نکل سکتا ہے۔ چیف جسٹس کے یہ ریمارکس تھے، جبکہ شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ حکومت کہتی تھی 12 جماعتیں ہیں، مشاورت کے لیے وقت دیں۔ عمران خان سمیت سب نے تنقید کی کہ 3 دن کا وقت کیوں دیا، تیسری نشست دن 11 بجے ہونا تھی لیکن رات 9 بجے ہوئی۔ نظر ثانی یہ نہ دائر کریں، مرضی کی مہلت بھی لیں، فیصلہ نہ ہو تو آئین کیوں داؤ پر لگائیں۔ شاہ محمود قریشی کا ایسا کہنا تھا، جبکہ ان کا مزید کہنا ہے کہ آئی ایم ایف کے ساتھ کوئی پیش رفت نہیں ہو رہی ہے، آئی ایم ایف والا معاملہ نہ ہمیں معلوم ہے نہ سننا چاہتے ہیں۔ ملک بھر میں ایک ساتھ انتخابات کرانے کی درخواستوں پر سماعت ناظرین ملتوی ہو گئی ہے، غیر معینہ مدت تک سماعت سے متعلق مناسب حکم جاری کریں گے۔ چیف جسٹس آف پاکستان کی جانب سے یہ استفسار کیا گیا۔ شاہ محمود قریشی جو کہ سماعت میں روسٹرم پر موجود تھے، دلائل دے رہے تھے، دلیلیں دیتے وقت انہوں نے یہ کہا کہ حکومت نے کوئی نئی بات نہیں کی ہے، پرانا موقف دہرایا ہے، اپنی پوری کوشش کی ہے کہ مذاکرات نتیجہ خیز ہو سکیں۔ حکومتی بینچ سے عدالتی حکم کے خلاف ورزی، تکبر والی باتیں آ رہی ہیں۔ راجہ محسن ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان کی جانب بڑھیں گے۔ راجہ محسن، ابھی جوائن کرنے والے ناظرین کو اوور آل سچویشن آگاہ کیجیے۔ راجہ محسن کی جانب بھی اب جائیں گے۔ ناظرین کو ہم یہ بتائیں کہ ملک بھر میں ایک ساتھ انتخابات کی درخواستوں پر سماعت ہوئی اور یہ سماعت ملتوی کر دی گئی ہے۔ سماعت سے متعلق مناسب حکم جاری کریں گے، چیف جسٹس آف پاکستان کی جانب سے یہ استفسار کیا گیا۔ شاہ محمود قریشی نے یہ کہا کہ ہماری متفرق درخواست پر تمام کمیٹی ارکان کے دستخط ہیں، حکومتی جواب میں صرف اسحاق ڈار کے دستخط ہے۔ پاکستان تحریک انصاف اور حکومت کی آپس کی گفتگو میں کوئی دلچسپی نہیں ہے، عدالت کو صرف یہ دیکھنا ہے کہ کسی تاریخ پر اتفاق ہوا ہے یا نہیں ہوا ہے، کیا 2 یا 3 دن میں کوئی نتیجہ نکل سکتا ہے۔ حکومت کہتی تھی کہ 12 جماعتیں ہیں، مشاورت کے لیے وقت دیں۔ عمران خان سمیت سب نے تنقید کی کہ 3 دن کا وقت کیوں دیا، تیسری نشست دن 11 بجے ہونا تھی لیکن رات 9 بجے ہوئی۔ نظر ثانی یہ نہ دائر کریں، مرضی کی مہلت بھی لیں، فیصلہ نہ ہو تو آئین کیوں داؤ پر لگائیں، یہ سوال اٹھایا گیا شاہ محمود قریشی کی جانب سے۔ راجہ محسن اعجاز ہمارے ساتھ ہمارے نمائندے موجود ہیں۔ راجہ محسن، ابھی جوائن کرنے والے ناظرین کو آج کی سماعت سے متعلق اوور آل بتائیے گا، آج کی سماعت میں کیا بات ہے؟ دیکھیے، آج جب سماعت کا آغاز ہوا سپریم کورٹ آف پاکستان میں تو اٹارنی جنرل آف پاکستان سب سے پہلے روسٹرم پر آئے اور انہوں نے کہا کہ ابھی تک جو مذاکرات کے حوالے سے پیش رفت ہے یا جو اپڈیٹس ہیں اس حوالے سے فاروق ایچ نائک عدالت کو تفصیلات سے آگاہ کریں گے۔ اور اس کے بعد چیف جسٹس آف پاکستان کی طرف سے یہ ریمارک بھی سامنے آئے کہ آج خواجہ سعد رفیق اور شاہ محمود قریشی دونوں نظر آ رہے ہیں اور آج اپنے حوالے سے بھی کچھ بتانا ہے۔ اور اس موقع پر پھر فاروق ایچ نائک نے اتحادی حکومت کا جو جواب تھا وہ عدالت میں پڑھنا شروع کیا اور انہوں نے اس سلسلے میں جو بھی اکانومی کی صورتحال تھی وہ بتایا، سیلاب کے باعث $31 ارب کا نقصان ہوا یہ بھی
ٹھیک ہے راجہ محسن اس حوالے سے اپڈیٹس لیتے رہیں گے، لیکن ابھی آپ کو بتائیں کہ سپریم کورٹ کے باہر پی ٹی آئی رہنما اس وقت میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں.